बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त इमरान खान ने ओपनली आकर ऐलान किया है कि हमने जिस मजहबी जमात पर पाबंदी लगाई है उसकी वजह है इन्होंने आकर कानून के तहत कोई भी काम करने से इनकार किया, रियासत को ललकारा, रियासती अमलदारी को ललकारा और रिट चैलेंज करने की कोशिश की, फसाद किया, अवाम और कानून नाफिज करने वाले इदारों पर हमला आवर हुए और मैं कतन इसकी इजाज़त नहीं दे सकता था, इसीलिए हमने इनके खिलाफ एक्शन लिया। मज़ीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। उन्होंने कहा कि फ्रांस के अंदर जो गुस्ताखी की गई है, जो वहाँ पर राइट हैंड वाले जो तंजीमें हैं इंतहा पसंद, इन लोगों ने जिस तरह मुसलमानों के दिल दुखाए हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करके हम इन इंतहा पसंदों को कहते हैं कि तुम लोग माफ़ी मांगो। उन्होंने कहा कि मैं मगरबी हुकूमतों से कहता हूँ कि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी के ज़रिए जानबूझकर मुसलमानों के खिलाफ नफ़रत और ये तमाम जितने भी हथियार हैं इस्तेमाल किए जाते हैं, आप इनको रोकें ताकि क्लियर हो सके कि मुसलमानों के दिल की आज़ारी ना हो। ये असल में इमरान खान ने क्लियर मैसेज दिया है कि मैंने जो कुछ एक्ट किया या शेख रशीद या रियासती इदारों ने आकर जो कहा कि जी हम पाबंदी लगाने जा रहे हैं, उसकी रीज़न ये है कि इन्होंने रियासती इदारों के रिट को चैलेंज किया। और सबसे बड़ी बात है कि सड़कों पर फसाद हो रहा है, लोगों की जानें जा रही हैं, पुलिस वाले मर रहे हैं, ये तमाम सूरत हाल इमरान खान ने क्लियर किया आके। लेकिन एक चीज़ इमरान खान अभी तक बता नहीं पाए, जो हकीकत टीवी आपको बताने जा रहा है कि इस वक्त यूरोपीय यूनियन ने इमरान खान को क्लियरली धमकी दी थी कि अगर आप फ्रांस का सफीर निकालते हैं तो फिर पूरी यूरोपीय यूनियन से तमाम ममालिक पाकिस्तान के सफीर निकालने जा रहे थे। और उन्होंने कह दिया था कि अगर आप फ्रांस के सफीर को निकालेंगे तो तमाम ममालिक पाकिस्तान के सफीर को निकाल देंगे और फिर फ्लाइट्स पाकिस्तान पर बैन कर दी जाएंगी। यानी पूरी यूरोपीय यूनियन के लिए किसी तरह के किसी पाकिस्तानी को एंटर नहीं होने दिया जाएगा। फ्रांस की तकरीबन पाकिस्तान में 35 के करीब जो कंपनियां हैं, वो अरबों डॉलर्स की जो उन्होंने सरमायाकारी की है, वो तमाम की तमाम बंद करके फ्रांस वापस चली जाएंगी, यानी वो पूरी तरह अपना सरमाया समेट लेंगी। और इसके अलावा सबसे ज़्यादा जो प्रेशर पाकिस्तान पर आ रहा था वो यूरोपीय यूनियन की जानिब से। देखिए, यूरोपीय यूनियन की एक पार्लियामेंट है, वहाँ पर चीज़ें होती हैं डिस्कस। अब वहाँ पर जब डिस्कस हो रही तो प्लान ये था कि पाकिस्तान जो एक्सपोर्ट करता है यूरोप को अरबों डॉलर्स, वो तमाम का तमाम रोक दिया जाए। आप जानते हैं कि बासमती चावल के हवाले से इस वक्त पाकिस्तान ने यूरोप के अंदर ख़ास तौर पर केस दायर किया है कि हमें जीआई टैग दिया जाए, जिसके तहत बासमती राइस जो ख़ास तौर पर, देखिए यूरोप के अंदर सूरत हाल ये पैदा हुई थी कि 35% इस वक्त पाकिस्तान जो बासमती राइस है वो एक्सपोर्ट कर रहा है। इंडिया पहले बहुत ज़्यादा करता था और इंडिया ने वहाँ पर क्लेम ये किया था कि ये राइस हमारे हैं। अब इस पूरी सूरत हाल के अंदर पाकिस्तान ने काफ़ी सारी चीज़ों का जीआई टैग किया। इंडिया का प्लान क्या था ये ज़रा आप समझ लीजिए। इंडिया का प्लान ये था कि पाकिस्तान के अंदर ख़ास तौर पे जो सिग्नल्स बंद हुए इनमें फसादात करवाए जाए, रियासत के खिलाफ लोगों को उकसाया जाए, लोग सड़कों पर आ जाए और वो रियासती इदारों के खिलाफ पूरी तरह करे। इससे ये होगा कि पूरे मुल्क के अंदर एक प्रेशर क्रिएट हो जाए फ्रांस के सफ़ीर को निकालने का, और उसके बाद पूरी यूरोपीय यूनियन पर पाकिस्तान पर पाबंदी लग जाए। और जो माल पाकिस्तान यहाँ से भेजता है, एक्सपोर्ट करता है, चाहे वो चावल हो, चाहे वो आप आम बेचते हो, कोई चीज़ भी देते हो, पाकिस्तान अच्छी खासी तादाद के अंदर यहाँ से एक्सपोर्ट करता है और बड़े बड़े ब्रांड्स के यहाँ पर कपड़े बनते हैं, वो तमाम की तमाम एक्सपोर्ट्स रुक जाए और सारे का सारा बिजनेस भारत को मिल जाए। भारत का ये ग्रैंड प्लान था जिसको रियासत पाकिस्तान ने कुचला है। असल में प्रॉब्लम ये है कि आप देखते हैं कि टीटीपी ने किस तरह हमायत का ऐलान कर दिया। उन्होंने कहा था कि हम इस जमात को सपोर्ट करते हैं, शरपसंद अनासर पूरी तरह तैयार थे, तो रियासती इदारे पूरी तरह एक्टिव हुए। ये ग्रैंड प्लान था। देखिए, अमेरिका अफगानिस्तान में इस वक्त फंसा हुआ है बुरी तरह, उनको कोई वाक़या चाहिए कि वो पाकिस्तान को दबा सकें। इस पूरी सूरत हाल के अंदर रियासत ने फैसला किया कि इंडिया का जो ग्रेट प्लान है, जिसमें अमेरिका भी शामिल है, दूसरी एजेंसियां फिर आ जाती हैं, इनके प्लान को रोका जाए। और यूरोपीय यूनियन की पार्लियामेंट हो या वहाँ पर जितनी भी सूरत हाल है, वो पाकिस्तान के खिलाफ बड़े लेवल पर पाबंदियां लगाने जा रहे थे, जिससे पाकिस्तान ना वहाँ पर कोई एक्सपोर्ट कर सकता,
نہ پاکستان کی فلائٹس وہاں تک جا سکتی، نہ وہاں پر کوئی ایسی صورتحال، اور تمام کے تمام یورپی یونین کی جتنی کنٹریز ہیں ان کے جتنے سفیر ہیں، ایک تو وہ ان کو واپس بلاتے، تمام شہریوں کو ملک چھوڑنے کا حکم دے دیتے۔ اب جانتے ہیں فرانس کے شہریوں کو تو آلریڈی ملک چھوڑنے کا حکم آ چکا ہے۔ انڈیا کا پلان یہ تھا کہ کسی طرح پاکستان کی ٹیکسٹائلز مصنوعات جتنی فرانس ایکسپورٹ کی جاتی ہیں، جو کراچی سے لے کر پنجاب سے لے کر فیصل آباد میں ایون کہ اتنی بڑی ٹیکسٹائلز جو کمپنیاں کام کرتی ہیں، فرانس کو، یورپی ممالک کو ہم ایکسپورٹ کرتے ہیں، اور یہاں پر تقریباً لاکھوں کے قریب روزگار ہے۔ اب اس پوری صورتحال پر انڈیا چاہ رہا تھا کہ یہ تمام لاکھوں نوکریاں انڈیا شفٹ ہو جائیں اور کسی طرح پاکستان میں ہنگامہ ہو۔ دوسری طرف انہوں نے اپنے جو سلیپر سیلز تیار کیے ہوئے تھے کہ جیسے ہی جمعے کی نماز کے وقت کوئی ہنگامہ ہو وہ ایکٹیو ہو جائے اور نکل کر باہر آ جائے، اور اس طرح پورے کے پورے ملک میں ایک بدترین ہنگامہ کریٹ ہو جائے، جس کے بعد آلریڈی جو اکانومی تھی وہ ڈاؤن ہو جائے اور پوری دنیا پر پاکستان پر پابندی لگ جائے۔ آپ جانتے ہیں کہ میجر گورو آریہ نے کیا بات کی تھی؟ میجر گورو آریہ نے کہا تھا کہ پاکستان کے اندر ہمیں ڈیفرنٹ سیکٹ کے لوگوں کو پیسہ دینا چاہیے جو ایک دوسرے کے خلاف فرقہ واریت پھیلائیں، ایک دوسرے کو غیر مسلم قرار دیں اور ان کو پیسہ دیں۔ یہ اصل میں انڈیا کا جو پلان تھا وہ پوری طرح چلا تھا، اور اسی تناظر کے اندر یورپی یونین نے عمران خان کو، ریاست پاکستان کو دھمکی دی تھی کہ پاکستان کی تقریباً 78% جو ٹیکسٹائل ہے وہ یورپی یونین ہم ایکسپورٹ کرتے ہیں، کئی بلین یوروز کے اندر ہماری ٹریڈ ان سے چلتی ہے۔ اب اس پوری صورتحال میں آپ اگر ان کے سفیر کو نکالتے ہیں تو عمران خان کا پلان ڈیفرنٹ تھا۔ عمران خان کا پلان ڈیفرنٹ تھا کہ ہمیں ان کے پارلیمنٹ کے اندر جا کر یہ بات چیت کرنی چاہیے، جس طرح EU ڈسنفو لیب کے حوالے سے پاکستان کی ریاست نے کیمپین چلائی، وہاں رابطہ کیا، پورا ایک سکینڈل نکل کر آیا، اس میں پاکستان کا بہت بڑا ہاتھ تھا۔ اب اس پوری صورتحال میں عمران خان یہ چاہ رہے تھے کہ میں کسی طرح یورپی یونین کی پارلیمنٹ تک یہ کیس لے کر جاؤں، وہاں پر ڈیبیٹ ہو، وہاں پر بات چیت ہو کہ دیکھیں آپ لوگ جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کرتے ہیں گستاخی، یہ ناقابل قبول ہے۔ لیکن یہاں پر جو ہنگامے، اب دیکھیں صورتحال یہ ہے کہ جب پوری دنیا میں رپورٹ جا رہی ہے کہ پاکستان میں لڑائیاں اور یہ وہ سب کچھ ہے، تو وہ پھر آپ کی بات نہیں سنتے۔ عمران خان کا پلان یہ تھا کہ میں ان کو پراپر چینل کے تھرو لے کر جاؤں، پھر فیٹ ایف میں پاکستان کو بلیک لسٹ کروانے کے لیے یہ تمام صورتحال انڈیا تیاری کر رہا تھا، اسرائیل بھی وہاں پر تیار تھا۔ سو کل ملا کر پورا ایک گرینڈ پلان تھا جو کہ اصل میں ریاست پاکستان نے جس کو کچلا ہے۔ دیکھیں عام روٹین کے اندر عام پاکستانیوں کو سمجھ نہیں آتی، تو وہ تو یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم کسی وجہ سے سڑکوں پر آ رہے ہیں، لیکن جب ان میں شر پسند عناصر گھستے ہیں تو فوج متحمل نہیں ہو سکتی۔ دیکھیے آپ کی فوج نے قربانیاں دی ہیں یہاں پر پورے کے پورے ملک کے اندر، خاص طور پر جس طرح ضرب از آپریشن ہوا ہے، آپ ان ماؤں سے جا کر پوچھیں جنہوں نے اپنی فوج کے بچے قربان کیے ہیں۔ بھول گئے وہ خاص طور پر ویڈیوز جو فٹ بال کھیلا کرتے تھے سروں سے؟ یہ دیکھیے بہت سارے معاملات ہیں جن کو سدھارنا پاکستان نے بڑی مشکل سے امن قائم کیا ہے، اور امن قائم کرنے کے بعد اب صورتحال اس لیول پر آئی ہے کہ ہم یورپی یونین کے ساتھ مزید ٹریڈ کریں۔ عمران خان کا پلان یہ تھا کہ میں کسی طرح یورپ کے اندر جا کر ان کو بتاؤں اور ان کو سمجھاؤں تاکہ پورا یورپ اس بات کو سمجھ جائے۔ اس طرح اپنی املاک کو نقصان پہنچانا، یہ کرنا، پوری طرح پورا ملک جام کر دینا، اس طرح یورپ بات نہیں سنتا، الٹا وہ ہم پر پابندی لگاتے ہیں۔ لہٰذا رائٹ طریقہ کا جو اختیار کیا جائے وہ یہ تھا کہ کسی طرح ان کی پارلیمنٹ کے اندر جائیں، وہاں پر ہم کیس لے کر جائیں، عالمی عدالت میں کیس لے کر جائیں، بتائیں کہ مذہب کی آڑ کے اندر جو یورپ کی خاص طور پر جماعتیں ہیں انتہا پسند، وہ کس طرح مسلمانوں کو تکلیف دیتی ہیں، اس پر ایڈریس کیا جائے تاکہ وہاں پر یہ بات یا گستاخی کرنے پر ہمیشہ کے لیے پابندی لگائی جائے۔ لیکن جس طرح پاکستان میں حال ہوا، اب انہوں نے کلیئر کیا ہے کہ دیکھیے ریٹ چیلنج ہو رہی تھی اور میں یہ چیز برداشت نہیں کر سکتا، اور پوری طرح پاکستان پر پابندیاں لگانے کی جو تیاری تھی اس سے انہوں نے قوم کو نکال کر ایک ڈائریکشن دی ہے کہ ہم ان پر بات کریں گے اور پابندی نہیں لگنے دیں گے۔ دوستو